अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि जो कोर्स सिलेबस है हमारा पैरामेडिकल स्टाफ का, उसमें फर्स्ट चैप्टर जो है वो हेल्थ से रिलेटेड है, जिसमें हेल्थ यानी सेहत की तारीफ और उसके कुछ जो प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से सेहत के मसाइल बढ़ रहे हैं, तो उस पे जो है ना वो चैप्टर रिलेट करता है। तो इस पे मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि हेल्थ क्या था। हेल्थ इसमें ये था कि हेल्थ इज अ कंप्लीट स्टेट ऑफ फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल एंड सोशल सोशल वेलबीइंग एंड नॉट मैरिली टू द बिगिन। तो ये WHO की डेफिनेशन थी, जिसके मुताबिक ये था कि कोई भी शख्स तब तक सेहतमंद नहीं हो सकता जब तक वो जिस्मानी तौर पे, जहनी तौर पे और माशरती तौर पे जो है वो हेल्दी नहीं होगा। तो इसी तरह से मैंने बताया था आपको ड्यूरिंग लेक्चर कि हेल्थ के में दो जो है ना वो डेफिनेशंस होती हैं, सॉरी, दो जो उसके सब पार्ट हैं। उसमें एक जो है ना वो है वेलनेस और एक है इलनेस। ये दोनों जो है वो इंडिकेट कर रही होती हैं कि आइदर के जो शख्स है, जो इंडिविजुअल है, वो अपनी सेहत की लाइन की तरफ बढ़ रहा है या कि वो सेहत से जो है वो बीमारियों की लाइन की तरफ जा रहा है। तो वेलनेस इसमें ये था कि वेलनेस में वो सारी चीजें थी जो उसकी जिस्मानी हालत उसकी बेहतर हो, और उसकी जो है वो जहनी हालत जो है ना वो बेहतर हो, उसका माशरे में जो रख रखाव है, माशरे में जो किरदार है वो उसका जो है वो बेहतर हो, और वो एज अ इंडिविजुअल बेहतर तरीके से जो है वो अपनी सारे काम सर अंजाम दे रहा हो, तो हम उसको बोलेंगे कि ये वेलनेस स्टेट है। और इसी तरह से इलनेस का मतलब ये है कि जब इन्हीं चीजों में बिगाड़ आ जाएगा, जैसे जहनी तनाव का शिकार है कोई बंदा, और जब कोई जो है वो माशरती मसाइल में फंसा हुआ है, और वो डेफिनेटली उसकी हेल्थ से मुतासर हो रही होती है। और इसी तरह से अगर वो बंदा जो है वो फिजिकली किसी प्रॉब्लम में है, तो फिर इसका मतलब ये है कि वो फिजिकली भी जो है वो किसी ना किसी प्रॉब्लम में है, तो ये प्रॉब्लम उसको इलनेस की तरफ लेके जा रही होती है। तो आज देखते हैं कि सेहत के जो मसाइल हैं वो क्या हैं। अच्छा, इस पे बहुत सारे मसाइल हैं, आप बहुत सारे मसाइल को इंडिकेट कर सकते हैं, लेकिन पेपर में आपने इस चीज को जो है वो इस तरह से मेंशन करना है कि आपने पिन पॉइंट करना होता है जो हाईएस्ट, जिसे कहें कि हाईएस्ट अप्रोचिंग इशू है, जिससे आप कहेंगे जो सबसे ज्यादा जो इन्फ्लुएंस रखता है, सबसे ज्यादा जो असरअंदाज होता है, उसके बारे में आपने बताना होता है। तो इसमें सबसे पहले जो था वो था कि पॉलिटिकल विल जो है, यानी सियासी सरपरस्ती जो है, सेहत का सबसे बड़ा मसला है। क्योंकि देखिए, अगर किसी अच्छे और नेक इंसान को जो है वो इलेक्ट करवाएंगे और उसके हाथ में भागदौड़ होगी, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे अगर आप किसी भी फैमिली का सरबराह जो है, वो अगर अपनी सूरत हाल जो है वो बेहतर रखता है, सस्टेन रखता है, तो वो फैमिली को अच्छे तरीके से चला सकेगा। उसे पता पता होगा कि मेरे पास बजट कितना है, मैंने इतने बजट में अपने इतने फैमिली मेंबर्स को फैसिलिटेट करना है। तो इसी तरह से मुल्क का भी यही रूल है कि मुल्क में अगर जो है वो आप देखें कि अगर आपका मुल्क में आप मुल्क को चलाना चाहते हैं, तो आपके पास आप जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं आपने उसमें रह के मिनिमम सर्विस डिलीवरी करनी है, यानी कि मिनिमम जो हमारी से आप कहें कि जो जरूरियात हैं उसको पूरा करवाने की कोशिश करनी है। तो पॉलिटिकल विल में ये सबसे बड़ा जो है ना वो मसला है। अगर वो बंदा वो पॉलिटिकल जो सुपरविजन कर रहा है बंदा है, अगर वो उसको कंट्रोल कर रहा होगा, तो इसका मतलब है कि फिर वो नीचे वाली सतह पे भी जो है वो चीजों को बेहतर करेगा। उसके बाद जो है मसाइल की हल के लिए मौसर प्लानिंग पर अमल दरामद। डेफिनेटली अगर आपके पास रिसोर्सेज 10 लाख लोगों को फैसिलिटेट करने का है सेहत के बारे में, और आप जो है ना वो प्लान 50 लाख का बना के बैठे हो, तो डेफिनेटली आप उसको जो है ना वो मीट नहीं कर पाएंगे। तो जितने नीड है, एज पर नीड आप उसको जो है वो अगर प्लानिंग करेंगे तो उस पर असरअंदाज होगा, वो मौसर रहेगा। मुस्तनद तरबियत याफ्ता कारकुनान सेहत की मतलूबा तादाद में फराहमी। तो जहाँ पे 10 अफराद काम कर सकते हैं, और वहां पे 20 अफराद या 15 अफराद का जो है ना वो तैनात करना, ये भी जो है ना वो प्रॉब्लमेटिक है। तो उसमें भी जो है वो
جو مین پاور ہے اس کے بھی بارے میں جو ہے وہ پراپر ایک سے آپ کہیں کہ یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ لوگ نہیں ہے، اور جہاں پہ ضرورت نہیں ہے وہاں پہ ڈھیر سارے لوگ ہیں۔ تو تربیت یافتہ پھر ان میں پھر تربیت یافتہ کتنے ہیں؟ تربیت یافتہ اگر ان میں جو ہے نا وہ 15 لوگ چاہیے وہاں پہ، اور 10 لوگ کام کر رہے ہیں، اور ان میں 10 لوگوں میں جو ہے وہ تربیت یافتہ کوئی بھی نہیں ہے، تو اس کا فائدہ نہیں ہے، مطلب کہ وہ کام کرنا ہی نہیں چاہتے۔ تو جس طرح سے تربیت یافتہ لوگ اگر تعینات کیے جائیں اور وہ کم بھی ہوں گے تو وہ اپنی چیزوں کو پورا کر سکیں۔ تو کرپشن کا خاتمہ اور مؤثر مانیٹرنگ کا احتساب، اور اگر اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی چیزوں میں، اگر پوچھا نہیں جائے گا کہ جی یہاں پہ 2 لوگ لگائے ہیں اور 2 لوگوں کا یہ ٹارگیٹ تھا کہ انہوں نے اتنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا تھا، تو کتنے لوگوں کو انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا، تو اگر اس پہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی تو پھر صحت کے مسائل جو کہ تو رہیں گے۔ جتنی اچھی بھی آپ اس پہ پلاننگ کریں، آپ کی پولیٹیکل سرپرستی بہترین ہو، آپ نے اچھا پلان بنایا ہو، آپ کے پاس اچھے ورکر ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے کچھ نہیں کیا۔ اس کے بعد جو ہے نا اختیارات کی بنیادی سطح پر منتقلی ہے، تو پھر یہ ہے کہ جو اختیارات ہیں یہ بھی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ جو اختیارات ہیں وہ کم سے کم دیے جاتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ پراپر اس کو جو ہے وہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ جاب ڈسکرپشن جو ہے وہ ہر بندے کی اس کے پاس ہونی چاہیے، تو یہ بھی گڈ گورننس کی ایک نشانی ہے، اور گڈ گورننس نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ صحت کے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ اور اگر یہ کر لی جائے، یہی چیزیں اگر ہم بہتر کرتے جائیں تو یہی ان کے مسائل کے حل بھی ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ ریسرچ کے لیے جو بیس لائن ڈیٹا ہے، ہاں بنیادی طور پہ بہت ضروری ہے کہ صحت کے جو انڈیکیٹرز ہیں، جیسے میٹرنل مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ ہائی ہے ہمارا، جیسے 64 پوائنٹ سم تھنگ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پر 1000 وومن جو 64 جو وومن ہے، پریگننٹ وومن ہیں، وہ ڈیتھ کر جاتی ہیں۔ اور اگر ہمارے پاس اس کا ڈیٹا ہی نہ ہو اور ہم نے اس کا پراپر ریکارڈ ہی نہ رکھا ہو تو کس طرح سے ہم جو ہے وہ اس مسئلے پہ قابو پا سکتے ہیں؟ تو اس لیے جو اعداد و شمار ہے چیزوں کا وہ پراپر ہونا چاہیے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ جی جو پریسٹیج یعنی پروجیکٹ سے اجتناب ہے، جس میں جو ہے نا وہ جتنے بھی یہ مینجمنٹ یونٹس ہیں وہ اس میں کام کرتے ہیں۔ ریسرچ بیس ڈیٹا جو ہے نا وہ یہ آپ کو پتا ہے، میں بتا چکا ہوں۔ غیر ترقیاتی اخراجات پہ کمی، تو یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس پہلے 2 یونٹ ہیں اور پہلے 2 یونٹ صحیح طرح سے فنکشننگ نہیں ہے تو آپ تیسرا یونٹ بنا رہے ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ تیسرا یونٹ بنانے سے بہتر یہ ہے کہ آپ جو پہلے 2 یونٹس ہیں ان کو پراپر جو ہے وہ آپ مینٹین کر لیں۔ صحت تعلیم کی شعبہ جات کے بجٹ میں اضافہ، اور اس میں یہ ہے کہ جتنے بھی تعلیمی صحت کی تعلیم دیے جانے والے ادارے ہیں وہاں پہ جو ہے نا وہ بجٹ میں اضافہ بھی جو ہے وہ صحت کے مسائل کا حل مؤثر حل ہے، کیونکہ جتنے زیادہ لوگ اچھا کام کریں گے اور جتنے زیادہ تکنیکی ہوں گے اتنا ہی بہتر وہ کام کر پائیں گے۔ اسی طرح سے ریہیبلیٹیشن اور پروموٹیو سروسز ہیں، اگر ان مسائل کو بھی نظر انداز کیا جائے تو صحت کے مسائل جو ہے وہ حل پراپر نہیں ہوں گے۔ جتنا بھی ریونیو ہے، ٹیکس ہے، لینڈ فارم ہے، قرضہ جات ہیں، اگر ان کے اتنی ہی مسائل میں ہی جو ہے وہ یہ کنٹینیو رہیں گے تو جو ہے وہ چیزیں خراب سے خراب کر رہی ہیں۔ ان کا حل اگر دیکھیں تو حل ان کا وہ ہے جو ہماری ٹارگیٹڈ ڈیزیز ہے، اگر ہم ٹارگیٹڈ ڈیزیز پر قابو پا لیتے ہیں تو ہم بہت ساری بیماریوں پہ قابو پا لیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس سے آگے چلیں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور جتنے بھی پیرامیڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں جو کوئی ایئر کا بھی ایگزام دیں گے 2023 کا، تو ان میں آپ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس چیز کا فائدہ ہو۔ تھینکس اے لاٹ، بہت شکریہ۔